मकबूजा जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 और 35A को खत्म हुए 4 साल हो गए। मोदी हुकूमत ने आर्टिकल 370 और आर्टिकल 35A खत्म करके कश्मीरियों के साथ उस मुआहदे की खिलाफ वर्जी की जिसकी जमानत भारत के पहले वजीर आजम नेहरू ने कश्मीरियों को दी थी। कश्मीर पर गासिबाना कब्जे के बाद मोदी बेलगाम होता चला जा रहा है। कश्मीर में हिंदुओं की सीटें बढ़ाने, मुस्लिम वोट बैंक तकसीम करने के लिए नई हदबंदियां की गई हैं। इसी तरह आर्टिकल 35A को खत्म करने का वाज़ेह मकसद ये था कि जम्मू कश्मीर में आबादी के तनासुब को तब्दील कर दिया जाए। जम्मू कश्मीर में मुस्लिम आबादी की अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील करने की साजिश डोगरा दौर से ही की जा रही है, मगर अब गुज़िश्ता 4 साल पहले से मौजूद सियासी जमातों को कमज़ोर करने के लिए 7 नई सियासी जमातें भी बना दी गई हैं। इसके अलावा मकसद ये है ताकि मुस्लिम वोटर्स को तकसीम किया जा सके, मुस्लिम वोटर्स को कम किया जा सके। इसके अलावा अगस्त 2019 के फैसले ने जम्मू कश्मीर की रियासती हैसियत खत्म की और लद्दाख को भी इस इलाके से अलग कर दिया गया। मोदी हुकूमत गुज़िश्ता 4 साल में डोमिसाइल की पॉलिसी के तहत तेजी के साथ हिंदू आबादी में इजाफा कर रही है। लाखों हिंदुओं को डोमिसाइल देने के साथ साथ इंतखाबी नशिस्तों की तकसीम भी इस तरह से की जा रही है जिसका ज्यादा फायदा जम्मू को ही होगा। जिसकी बेदर्द हुक्मरान का नाम है मोदी, जिसने ये तय कर लिया कि उसने हर हाल में हर तरीके से अपना तसल्लुत कायम रखना है और अपनी जो पार्टी है या उसकी जो हुक्मरानी है उसको तीसरे डेमोक्रेटिक दौर के लिए भी उसकी राह हमवार करनी है। और वो 24 साल में 1999 में कारगिल जंग हुई। वो पाकिस्तान की तारीख में शायद पिछले जब से 1971 की जंग के बाद सबसे बड़ा जो ब्लंडर पाकिस्तान ने किया कश्मीर इशू पे, जिसके बाद से हम दहशतगर्दी के उसमें दर्जे में रख दिए गए मुस्तकिल। इक़दाम मोदी की तरफ से हो रहे हैं, वो उसके ऊपर क्यों नहीं बोलते? बिल्कुल ठीक, क्यों यूएन के अंदर वो पॉइंट नहीं उठाते? सिर्फ उसकी वजह यह है कि बड़ी मईशत है, बड़े लोग हैं, बुग़्ज़ पाकिस्तान में, बुग़्ज़ सी पैक में, बुग़्ज़ चाइना पाकिस्तान दोस्ती में, बुग़्ज़ ईरान पाकिस्तान दोस्ती में, बुग़्ज़ सऊदीया पाकिस्तान दोस्ती में जो है वो तमाम के तमाम मोदी के साथ जानबूझकर ये तमाम सूरत हाल आलमी सब। इमरान खान साहब अमेरिका के विजिट से वापस आए कश्मीर बेच के 2019 में, जब आप ये बात कर रही हैं तो वापस आके उन्होंने बयान दिया। एयरपोर्ट पर उनका शानदार इस्तकबाल हुआ। सारी काबीना जो इस वक्त अपने घरों में बैठी मौज कर रही है और वर्कर जेलों में है ना, वो सारी काबीना एयरपोर्ट पहुंची। इमरान खान ने खिताब किया, मुझे लगता है मैं दूसरा वर्ल्ड कप जीत के आया हूं। आज तक उन्होंने ये एक्सप्लेन नहीं किया कि वो दूसरा वर्ल्ड कप क्या था, वो क्या मिला पाकिस्तान, वो क्या ऐसी चीज थी। अगस्त को यौम इस्तेहसाल कश्मीर भी मनाया जाएगा। फिर हम ये भी देख रहे हैं कि इन तमाम तर इक़दाम के बावजूद जो कश्मीरी हैं उनका जज्बा किसी तौर पर कम नहीं हो रहा है। मोदी चाहे जितने भी हथकंडे इस्तेमाल कर ले, जितने भी मजालिम ढाले। 5 अगस्त 2019 को भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक ऐसा मास्टर स्ट्रोक खेला है जिसके बाद से पाकिस्तान चारों खाने चित हो चुका है। दरअसल दोस्तों, 5 अगस्त 2019 को कश्मीर से आर्टिकल 370 और 35A को रिवोक कर दिया गया था और उसके हटाने के बाद से कश्मीर में जिस तरह का बदलाव आया है उसे देखने के बाद में पाकिस्तान मीडिया की चीखें निकल रही है। दरअसल दोस्तों, 5 अगस्त आने वाला है और उसके आने से पहले ही पाकिस्तान मीडिया अब रो रो कर बातें कर रहा है कि भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किसी की नहीं सुनते हैं और अब उन्होंने आगे का प्लान भी बना लिया है और कश्मीर में डेमोग्राफी चेंज कर रहे हैं। दरअसल सनातनियों की आबादी बढ़ने के साथ ही अगर आने वाले समय में वोटिंग भी होती है तो उसमें भी भारत ही जीतेगा। दरअसल दोस्तों, पाकिस्तान मीडिया अब ये पूरी तरह समझ चुका है कि भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किसी भी हालत में कश्मीर मुद्दे पर पाकिस्तान से बात नहीं करने वाले। 24 साल में 1999 में कारगिल जंग हुई। वो पाकिस्तान की तारीख में शायद पिछले जब से 1971 की जंग के बाद सबसे बड़ा जो ब्लंडर पाकिस्तान ने किया कश्मीर इशू पे, जिसके बाद से हम दहशतगर्दी के उसमें दर्जे में रख दिए गए मुस्तकिल, वो कारगिल वॉर थी। उसको 24 साल हुए हैं
اس ان 24 سالوں میں 11 سال تقریباً پرویز مشرف کی حکومت رہی ہے، 6 سال کیانی ڈاکٹرن رہی ہے اور 6 سال باجوہ ڈاکٹرن رہی ہے. 12 اور 11 یہ 23 سال بنتے ہیں 24 سالوں میں. مجھے بتایا جائے کہ اس دوران ہم کیا کرتے رہے. مجھ سے جو سوال پوچھ رہی ہیں آپ، سوال تو ان سے پوچھیں نا جن کا یہ کام تھا، جنہوں نے 75 سال مجھے جب میں بچپن میں جب میں پیدا ہوا اور میں اسکول کا قاعدہ الف ب میں نے پڑھنا شروع کیا تو مجھے کاف کشمیر سکھایا گیا، میرے اندر ڈالا گیا کہ کشمیر پاکستان کا حصہ ہے اور اٹوٹ انگ ہے اور ہماری شاہراگ ہے. کدھر ہے وہ شاہراگ؟ اور جب وہ شاہراگ کاٹی جا رہی تھی اس وقت جن کی ذمہ داری تھی اس کشمیر کو بچانے کی، وہ کیا کر رہے تھے؟ وہ یہ کر رہے تھے کہ وہ یہاں پاکستان کے اندر فساد پھیلا رہے تھے. عمران خان صاحب امریکہ کے وزٹ سے واپس آئے کشمیر بیچ کے 2019 میں، جب آپ یہ بات کر رہی ہیں تو واپس آ کے انہوں نے بیان دیا، ایئرپورٹ پر ان کا شاندار استقبال ہوا. ساری کابینہ جو اس وقت اپنے گھروں میں بیٹھی موج کر رہی ہے اور ورکر جیلوں میں ہے نا، وہ ساری کابینہ ایئرپورٹ پہنچی. عمران خان نے خطاب کیا، مجھے لگتا ہے میں دوسرا ورلڈ کپ جیت کے آیا ہوں. آج تک انہوں نے یہ ایکسپلین نہیں کیا کہ وہ دوسرا ورلڈ کپ کیا تھا، وہ کیا ملا پاکستان، وہ کیا ایسی چیز تھی جس کو وہ کہتے ہیں دوسرا ورلڈ کپ میں جیت کے آیا. اسی وقت آرمی چیف قمر جاوید باجوہ امریکہ گئے پینٹاگون کے دورے پہ، ان کو 21 توپوں کی سلامی دی گئی. کس بنیاد پہ، کس بات پہ، کیا کارنامہ کیا تھا پاکستان نے یا پاکستان کے آرمی چیف نے جس کی وجہ سے 2019 میں انہیں 21 توپوں کی سلامی دی گئی پینٹاگون میں؟ یہ سوالات ہیں میرے، دے مجھے ان کا جواب. کہ آج تک کبھی کسی اور سیاسی اور فوجی قیادت کے دور میں انڈیا آرٹیکل 370 اور 35 سے ختم نہیں کر سکا، اسی وقت ختم کیوں کیا؟ اور پھر اوپر سے ہمیں اتنا بیوقوف سمجھتے ہیں کہ ہمیں کہا آدھا گھنٹہ آپ دھوپ میں کھڑا ہو جایا کریں جمعے کے بعد احتجاج کرنے کے لیے. اور سرینا، یہاں اسلام آباد سرینا ہوٹل کے باہر ایک گھڑی آج بھی لگی ہوئی ہے جو میرا منہ چڑھاتی ہے جب بھی کبھی وہاں سے گزرتا ہوں. افسر صاحب، اس پہ وقت آ رہا ہے کہ کتنا وقت گزر گیا 5 اگست 2019 کو؟ اگر آپ اس پہ اپڈیٹ کر دیں مجھے. جی آ رہا ہے وقت آ رہا ہے ابھی بھی. آپ ہماری ڈٹائی اور بشرمی چیک کریں. وہاں سے وہاں صدر گزرتا ہے، وہاں سے وزیر اعظم گزرتا ہے، وہاں سے آرمی چیف گزرتا ہے، چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی وہاں سے گزرتے ہیں، انٹیلیجنس چیف گزرتے ہیں، اور وہ بھول جاتے ہیں کہ جس وقت یہ سب ہو رہا تھا وہ اس وقت پاکستانی میڈیا پہ یہ انسٹرکشن نہیں بھجوایا کرتے تھے کہ آپ کشمیر پہ پروگرام کریں، کشمیر پہ اویئرنیس پروگرام کریں. وہ کہتے تھے پیناما پہ پروگرام کریں، ڈان لیکس پہ پروگرام کریں. میں نے پہلے بھی اگزامپل دی ہے کہ صرف 14 ماہ میں 4,500 پروگرام، ٹھیک ہے، سینکڑوں پروگرام روزانہ. 108 پروگرام کرنٹ افیئرس کے ہوتے ہیں ٹی وی چینل پہ روزانہ پاکستان میں، 108. اور وہ سارے پیناما پہ اور ڈان لیکس پہ ہوتے تھے، کشمیر پہ نہیں ہوتے تھے. تو یہ کیا مجرمانہ غفلت؟ جب آپ اس پہ سزائیں نہیں دیں گے، کسی کو پوچھیں گے نہیں، تو آگے کا راستہ ہم بہتر کیسے کر سکتے؟ ٹھیک ہے جی، سزائیں تو ایک سوالیہ نشان ہے، مل جائے تو مسئلہ ہے، نہ ملے تو مسئلہ. شمائلہ یکسو قسم کے ہٹ درم بے درد حکمران کا نام ہے مودی، جس نے یہ طے کر لیا کہ اس نے ہر حال میں ہر طریقے سے اپنا تسلط قائم رکھنا ہے اور اپنی جو پارٹی ہے یا اس کی جو حکمرانی ہے اس کو تیسرے ڈیموکریٹک دور کے لیے بھی اس کی راہ ہموار کرنی ہے. اور وہ جب بھی الیکشن کے قریب جائے گا، جب بھی الیکشن وہاں پہ ہونے کے در پہ ہوں گے، تو ایک بات کلیئر ہوگی کہ وہ پاکستان کے خلاف اور پاکستان کو نقصان پہنچانے والی پالیسیز اور عمل درآمد اور اقدامات اٹھائے گا اور اس پاپولر سینٹیمنٹ کو بھارت میں اس کا پرچار کرے گا اور وہاں سے جو ایکسٹریمسٹ ہندو ہیں ان کو وہ مینج کرے گا. یہ جو آج ہم حیت دیکھ رہے ہیں مقبوضہ کشمیر میں، جو نئی حلقہ بندیاں کی جا رہی ہیں، نئی سیاسی جماعتیں تشکیل دی جا رہی ہیں اور نئے سے نئے وہاں پہ وینچرز کریٹ کیے جا رہے ہیں، یہ تمام کا تمام جو معاملہ ہے یہ نتائج ہیں. لیکن اصل میں جو تسلسل ہے وہ وہی ہے جو کئی سال پہلے شروع ہوا، جو 2019 میں شروع ہوا 5 اگست کو. یہ 5 اگست 2019 کو مودی نے پلان کیا تھا کہ اس نے کس طریقے سے مقبوضہ کشمیر میں ایک ہارڈ کور فنڈامنٹل ہندو ذہن کے شخص کی حکومت بنانی ہے، کیسے وہاں پہ اس نے ایوان پہ قبضہ کرنا ہے، کیسے اس نے وہاں سے لوگوں کو منتخب کروانا